स्मोग ने लाहौर को धुंधला कर रख दिया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह में बतदरीज इजाफा, लाहौर का AQI 781 हो गया। आलूदा शहरों की फहरिस्त में लाहौर आज भी पहले नंबर पर। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का कोई इम्कान नहीं। आंखों, एलर्जी और चेस्ट के इन्फेक्शन में इजाफा, अस्पताल में मरीजों की तादाद ज्यादा हो गई। पंजाब स्मोक की लपेट में आ गया। पूरे सूबे में स्कूल बंद। DG खान, साहिवाल, सरगोधा, बहावलपुर और रावलपिंडी समेत मजीद 5 डिवीजन्स में भी स्कूल बंद कर दिए गए। 4 डिवीजन्स में स्कूल पहले ही बंद हैं। 17 नवंबर तक एकेडमीज भी बंद कर दी गई। 12वीं जमात तक तमाम स्कूलों में तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा। हुकूमत की इंसदादे स्मोक कार्रवाइयां, धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटे के दौरान 2200 से जायद 45 लाख के जुर्माने। धुआं छोड़ने वाली 987 मोटरसाइकिलों को 19,74,000 रुपए जुर्माना। 99 थानों में बंद। पाकिस्तान ने इसराइल को असलहे की फराहमी रोकने और जंगी जराइम पर मुकदमा चलाने का मुतालबा कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा गजा में खून बह रहा है और दुनिया खामोश बैठी है। फलस्तीनी रियासत का कयाम नागुज़ीर है और दारुल हुकूमत कुद्स होना चाहिए। वजीर आजम का लबनान पर हमलों और ईरान के खिलाफ इक़दामात पर इजहार तशवीश। इसराइल दोबारा ईरानी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी न करे। सऊदी अरब की फलस्तीन, लबनान और ईरान पर हमलों की शदीद मजम्मत। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत के कयाम की हिमायत का आदा। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने कहा, इसराइल फलस्तीनियों के वजूद का खात्मा चाहता है। तमाम मुस्लिम ममालिक को मुतहद होकर आवाज़ उठानी चाहिए। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने मुतालबा किया कि सलामती कौंसिल इसराइल की रुकनीयत मुअत्तल करे। दुनिया फलस्तीनी नस्ल कुशी रुकवाए, इसराइली हमले बंद कराए जाएं। फलस्तीनी रियासत के लिए आगाही मुहिम चलाई जाए। अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। शुरका की गजा के शहरियों को इज्तमाई सजा देने की मुजम्मत। दुनिया इसराइल के लिए हथियारों की बरामदात रोके। कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत 50 सरबराहान ममलिकत और खुसूसी नुमाइंदे शरीक हुए। वजीर आजम से सऊदी वजीर बराए सरमायाकारी खालिद बिन अब्दुल अजीज की मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान हालिया इक्तसादी ताउन बारे पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। वजीर आजम ने कहा, पाक सऊदी ताल्लुकात हर गुजरते दिन के साथ मजबूत हो रहे हैं। सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। स्मोक कंट्रोल करने में हुकूमती महकमे नाकाम हैं। हर जगह फसलों की बाकियात को जलाया जा रहा है। हर जगह तामीराती काम चल रहे हैं। आप बसों के पीछे जा रहे हैं। मोटरसाइकिलें सबसे ज्यादा आलूदगी फैला रही हैं। जस्टिस शाहिद करीम के स्मोक तदारुक केस में रिमार्क्स, कहा कह कह के थक चुके हैं, स्मोक आ रही है, कुछ कर लें। अदालत की पंजाब हुकूमत को जरूरी इकदामात की हिदायत। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का अदालती रिमार्क्स पर इजहार अफसोस, कभी नहीं कहा सब कुछ कर लिया। स्मोक का मसला सब ने मिलकर हल करना है। धुंध और स्मोक का मज़ाफाती इलाकों पर मुश्तरका हमला। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे एक बार फिर बंद। M2 लाहौर से कोट मोमिन तक सफर ममनू। एयरपोर्ट से हद निगाह 200 मीटर रह गई। दुबई और कराची से आई परवाजें लैंड न कर सकीं। एयर ब्लू की परवाज 411 और कराची की परवाज 406 इस्लामाबाद मुंतकिल। कराची एयरपोर्ट खुदकुश हमले का मास्टरमाइंड गिरफ्तार। जावेद उर्फ समी और खातून समेत 3 दहशतगर्द धर लिए गए। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने तहकीकात से आगाह किया। बताया, हमलावर शाह फहद की शनाख्त फिंगरप्रिंट से की गई। हमले में इस्तेमाल गाड़ी शोरूम से 71 लाख में खरीदी गई। अदायगी हब के निजी बैंक के जरिए हुई। मुलजिम जावेद हमला आवर से राब्ते में था। जावेद ने ही चीनी बाशिंदों के एयरपोर्ट से निकलने की इतला दी। गिरफ्तार मुलजिमा गुलनिसा से तफ्तीश जारी है। खुदकुश हमले में 2 चीनी शहरी हलाक हो गए थे। कराची साइट एरिया में चीनी बाशिंदों पर हमले की तफ्तीश जारी। एयरपोर्ट हमले में मुलव्वस मुलजमान की गिरफ्तारी पर तफ्तीशी टीम के लिए 5 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार कहते हैं, कल गुल रहमान नामी
کردار BL کو ہیڈ کر رہا ہے اور دہشت گرد نوجوانوں کا ذہن خراب کر رہے ہیں۔ اس میں کراچی اور بلوچستان کی یونیورسٹیاں ملوث ہیں۔ پاک چین تعلقات خراب کرنے کی کوششیں ناکام بنائیں گے، تعاون کو نقصان پہنچانے کی کوشش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ چین پاکستان کی حمایت میں کھل کر بول پڑا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے دہشت گردی پوری انسانیت کی دشمن ہے۔ دہشت گردی کا مقابلہ کرنا دنیا کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ پاک چین مفاد کے تعاون کے لیے ہم ہمیشہ ساتھ رہیں گے۔ پاک فوج کے لیفٹیننٹ جنرل محمد اویس دستگیر کی کمانڈر پیپلز لبریشن آرمی سے ملاقات۔ عالمی اور علاقائی صورتحال، دو طرفہ تعاون سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ کراچی میں دہشت گرد حملوں میں چینی شہریوں کی ہلاکت پر اظہار افسوس۔ پاک فوج کے چیف آف جنرل سٹاف کا چینی شہریوں کی سیکیورٹی یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ۔ صدر آصف زرداری کا چینی صدر شی جن پنگ کے خیر سگالی پیغام پر شکریہ۔ چینی صدر اور عوام کی جانب سے صحت یابی کے پیغامات پر اظہار تشکر۔ کہا مستقبل قریب میں مناسب تاریخ پر چین کا دورہ کروں گا۔ دورے سے دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ اور آہنی بندھن کو مزید تقویت ملے گی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے آسٹریلوی ہم منصب کی ملاقات۔ عالمی اور علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو۔ جنرل عاصم منیر نے آسٹریلیا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو سراہا۔ آسٹریلیا نے دہشت گردی کے خلاف کوششوں کو سراہا۔ آسٹریلوی مہمان نے یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ اس سال 1.25 لاکھ سے زائد پاکستانی حج کریں گے۔ 12 سال سے کم عمر افراد حج پر نہیں جا سکیں گے۔ اخراجات 10,75,000 کا 11,75,000 متوقع۔ وفاقی وزیر مذہبی امور چودھری صالح حسین نے حج پالیسی کا اعلان کر دیا۔ 2 لاکھ روپے کے ساتھ حج درخواست جمع ہو سکے گی۔ 4 لاکھ روپے قراندازی کے بعد، جبکہ باقی پیسے حج سے قبل فروری تک دینا ہوں گے۔ PTA نے پاکستان میں غیر رجسٹرڈ VPN بلاک کرنا شروع کر دیے۔ غیر رجسٹرڈ VPNs کو فائر وال کے ذریعے بلاک کیا جا رہا ہے۔ غیر رجسٹرڈ VPN سیکیورٹی رسک ہیں۔ ان VPN سے حساس اور غیر قانونی مواد تک رسائی ہو سکتی ہے۔ اب تک 20,500 کے لگ بھگ VPNs رجسٹرڈ کیے جا چکے۔ سپریم کورٹ میں ٹیکس سے متعلق کیس آئینی بینچ سنے گا یا ریگولر بینچ؟ تعین نہ ہونے کی وجہ سے کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا یہ کیس آئینی بینچ سنے گا، ہم ریگولر بینچ سن رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا اس وقت کوئی آئینی بینچ نہیں، جب تک آئینی بینچ نہیں بیٹھے گا کیا ہم غیر آئینی ہیں؟ اگر ہم کیس کا فیصلہ کر بھی لیں تو کیا ہمیں کوئی روکنے والا ہے؟ وکلاء کی طرف سے بھی کوئی معاونت نہیں آ رہی۔ آئینی بینچ کم از کم 5 ججوں پر مشتمل ہوگا۔ جسٹس امین الدین، جسٹس جمال اور جسٹس محمد علی کی کمیٹی بینچ بنائے گی۔ آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں اجلاس۔ بینچز کی تشکیل سے متعلق اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ کورٹ روسٹر اور کیسز لگانے کا فیصلہ ہوگا۔ آرٹیکل 191A کے مقدمات کی کلر کوڈنگ کی جائے گی۔ بموں نے اسرائیل کو 130 بلڈوزر اور بھاری بموں کی فراہمی روک دی۔ اسرائیل یہ بلڈوزر غزہ میں گھروں کو منہدم کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ اسرائیل بلڈوزر کی ادائیگی کر چکا۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ منظوری کا انتظار کر رہا ہے۔ بلڈوزرز کی سپلائی رکنے سے جنوبی اسرائیل میں بفر زون منصوبہ تاخیر کا شکار ہوگا۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھارت کا آنے سے انکار، پاکستان بھی ڈٹ گیا۔ کسی اور ٹیم کو بلانے پر غور، آئندہ کسی ICC ایونٹ میں بھارت کے خلاف نہ کھیلنے پر غور۔ وفاقی حکومت نے پالیسی گائیڈ لائن سے بھی PCB کو آگاہ کر دیا۔ بورڈ ICC کو خط لکھ کر BCCI کے انکار کی وجوہات پوچھے گا۔ سری لنکا یا ویسٹ انڈیز کو دعوت دی جا سکتی ہے۔ اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا کے دلچسپ مقابلے جاری۔ بارسلونا کو اپ سیٹ شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ ریئل سوڈیڈ نے 1-0 سے میچ جیت لیا۔ میچ کا واحد گول شیرالڈ بیکر نے 33ویں منٹ میں کیا۔ شکست کے باوجود بارسلونا پوائنٹس ٹیبل پر سر فہرست ہے۔ ون ڈے میں شکار کر لیا، اب باری ہے T20 کی۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا T20 میچ 14 نومبر کو برسبن میں کھیلا جائے گا۔
ग्रीन शर्ट्स T20 सीरीज के लिए पहले मैच के लिए पर्थ से ब्रिस्बेन पहुंच गए। रिजवान 11 कामयाबी के लिए पुरआज़्म। दुनिया को तबाही से बचाने के लिए सुपर हीरो एक बार फिर मुतहरिक। एक्शन साइंस फिक्शन फिल्म वेनम द लास्ट डांस का बॉक्स ऑफिस पर कब्जा बरकरार। हॉलीवुड फिल्म रिलीज के तीसरे हफ्ते भी $1,62,00,000 कमाकर बॉक्स ऑफिस पर सरे फहरिस्त। और पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में नई मुस्तकिल नशिस्तों की मुखालफत कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि सलामती कौंसिल बैनुल-अक़वामी अमन व सलामती को दरपेश खतरात का मौसर जवाब देने में नाकाम रही। इसकी बड़ी वजह मुस्तकिल अरकान का फैसला कुन इक़दाम पर मुत्तफ़िक न होना है। मुस्तकिल रुकनियत अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम से ही एक मुतनाज़ा मसला रहा है।